अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। आज इक्विटी की दूसरी लेक्चर के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। पिछले लेक्चर में हमने इक्विटी की हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, इसके साथ फर्स्ट मैगज़म हमने पढ़ लिया था यूबी जस्ट रिमेडियल। अगर आपने नहीं देखा है वो भी देख सकते हैं हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में, लॉ ऑफ इक्विटी में, लॉ इक्विटी के प्लेलिस्ट में। इसके अलावा जो है हम आज जो पढ़ने वाले हैं दूसरा मैगज़म जो है हम पढ़ने वाले हैं हु ही सीक इक्विटी मस्ट कम विद क्लीन है। इसका मतलब क्या है, इसको स्कोप क्या है और पाकिस्तान में क्या एप्लीकेबल है या नहीं, और इससे रिलेटेड जो तारीखी वाक़यात केसेस वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो है छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को यानी रेड बटन जो है सब्सक्राइब का वो दबा दें। इसके अलावा इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे वेबसाइट का जो है लिंक मिलेगा, वहां पे भी जाके आप इससे रिलेटेड, लॉ ऑफ इक्विटी से रिलेटेड, इनके मैगज़म से रिलेटेड आप जो है रिटन फॉर्म में आपको जो है नोट्स मिलेगा, वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए जी आज शुरू करते हैं। सबसे पहले लॉ ऑफ इक्विटी। लॉ ऑफ इक्विटी की हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हमने पढ़ा था और आज मैं फिर आपको कनेक्ट करता हूं लॉ ऑफ इक्विटी। इक्विटी कहते हैं फेयरनेस को, फेयरनेस, इंसाफ को, नेचुरल जस्टिस को। इक्विटी कहते हैं नेचुरल जस्टिस, इंसाफ को, फेयरनेस को। यहां कहता है कि लॉ ऑफ इक्विटी, इक्विटी कोर्ट्स उस वक्त आपको रिलीफ नहीं देगा जब तक आपका अपना कंडक्ट, आपका जो अपना रवैया ठीक नहीं है। अगर कोई बंदा रिलीफ मांग रहा है, कोई रेमेडी मांग रहा है इक्विटी कोर्ट से, तो पहला इक्विटी कोर्ट ये तयन करेगा कि आया जो शख्स रेमेडी मांग रहा है, रिलीफ इक्विटी कोर्ट से मांग रहा है, क्या उस शख्स की अपनी बैकग्राउंड, उसकी अपनी प्रीवियस कंडक्ट ठीक है, क्या उसने यानी लीगल काम किया है, क्या उसने इलीगल एक्ट तो नहीं किया। यानी इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए इक्विटी कोर्ट यानी आपको रिलीफ देता है, आपके साथ फेयर करता है, जस्टिस करता है। तो चलिए जी, he who seek equity must come with clean hand। जो शख्स इंसाफ मांगता है उसको चाहिए, ये मैगज़म कहता है, जो शख्स इक्विटी कोर्ट से इंसाफ मांगना चाहता है, इंसाफ की तवक्को रखता है, he must come with clean hand। वो खुद यानी उसकी कंडक्ट ठीक होना चाहिए, खुद वो ठीक काम करके आए, खुद वो सही तौर पर मासूम है सही मानों में, तो फिर उसके साथ हम क्या करते हैं, गुजारा करेंगे, उसको रिलीफ देंगे या उसको रेमेडी देंगे। तो इसकी मीनिंग सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं, डू गुड हैव गुड। अगर तुमने अच्छा काम किया है तो आपके साथ अच्छा किया जाएगा, अगर आपने अच्छा किया आपके साथ बुरा हो गया है तो फिर आपको रिलीफ मिलेगा। अगर आपने खुद क्रिमिनल एक्ट की है, अगर आपने कोई ज्यादती की है किसी के साथ और आपकी खुद कंडक्ट अच्छी नहीं है और आप इक्विटी कोर्ट से क्या रिलीफ मांग रहे हैं, अच्छे काम की तवक्को रख रहे हैं, तो ये मुमकिन नहीं। अगर आपने डू गुड, अगर आपने अच्छा काम किया है, हैव गुड, आपको उसका फल मिलेगा, आपको उसका सिला मिलेगा, खामखा मिलेगा। हाईवे रॉबरी केस, यहां पे हाईवे रॉबरी केस एक मशहूर केस है। होता क्या है इस केस में, दो रोबर हैं, वो पार्टनरशिप कायम करते हैं। पार्टनरशिप किसके लिए, रॉबरी के लिए। यानी पार्टनरशिप होता है किस चीज के लिए, जिसका पर्पस है वो रॉबरी है लेकिन इलीगल एक्ट है। पार्टनरशिप यहां कायम होती है, दो रोबर हाईवे, जो कि संगीन जुर्म है पाकिस्तान पेनल कोड के अंदर, हाईवे में किसी को लूटना। वो क्या करते हैं,
معاہدہ کرتے ہیں یعنی، اور اس کے ساتھ وہ یعنی ہائی وے میں چوری کرتے ہیں، روبری کرتے ہیں، کسی کو ڈاکہ ڈالتے ہیں، کسی کو یعنی کسی کی مال لوٹ لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک روبر جو ہے وہ کیا کرتا ہے، پارٹنرشپ کو کیا کرتا ہے، توڑ دیتا ہے، اور کیا کرتا ہے، جو پروفٹس انہوں نے یعنی روب کی ہے وہ سارے منی اپنے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو دوسرا جو روبر ہے وہ جاتا ہے ایکویٹی کورٹ کہ بھئی یہ جو ہے نا، یہ پہلا روبر، اس نے، ہم پارٹنرشپ میں تھے اور اس نے جو ہے زیادتی کی ہے میرے ساتھ، جو ہم نے پیسے کمائے تھے روبری کی، جو یہ کیا کرتا ہے مجھے نہیں دے رہا ہے۔ تو کورٹ دیکھتا ہے کہ بھئی آپ نے کیا کیا ہے، یہ کون سے پیسے ہیں، کہاں سے آئے ہیں، آپ نے کون سی ایسی بزنس کی ہے جس کی پروفٹ آپ کو شیئر نہیں کر رہا ہے یہ روبر۔ تو یہ روبر اپنی کیا کرتا ہے، بتا دیتا ہے کہ بھئی ہم روبری کرتے ہیں اور ہمارا پارٹنرشپ۔ تو ایکویٹی کورٹ کہتا ہے کہ بھئی آپ جو ہے، آپ کے کنڈکٹ، آپ خود یعنی ڈاکو ہیں، آپ نے جو پارٹنرشپ قائم کی ہے وہ اللیگل ایکٹ کے لیے کی ہے، تو اسی لیے آپ کو یہاں پہ پروفٹ نہیں ملے گا، کیونکہ آپ کی جو پریویس کنڈکٹ ہے وہ کیا ہے، غلط ہے، وہ اللیگل ہے، اور اس لیے ہم آپ کو ریلیف نہیں دے رہے ہیں اور آپ یہاں سے چلے جائیں۔ اگر آپ نے کوئی اچھے کام کے لیے بزنس، کوئی اچھے بزنس کے لیے، لیگل بزنس کے لیے اگر آپ کو یعنی آپ کی پروفٹ نہیں دیتا تو ہم آپ کے ساتھ یعنی گزارا کرتے، آپ کو یہ کیا، آپ کو یعنی ریلیف دیتے، آپ کو ریمیڈی اویلیبل یہاں ہوتا، لیکن آپ کی کنڈکٹ جو ہے خود روبر ہے اور دوسرا کلیم کر رہے ہیں، تو اس لیے ہم آپ کو ریلیف نہیں دیتے۔ ایک اور کیس آج کل اخبار میں جو ہے آیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک بندہ تھا ادھر پشاور میں، اس نے کیا کیا ہے، ایک اجڑے کو بلایا ہے فار دا سیٹسفیکشن آف سیکشول ڈیزائر۔ ہوا کیا ہے، انٹرسٹنگ کیس ہے، جب اس نے یعنی اپنی ڈیزائر، اپنی خواہش پوری کی، تو انہوں نے یعنی وہ اس کے کمرے میں تھا یا پتہ نہیں کہاں تھا، خود باہر نکلا ہے، کہیں نکلا ہے، اور پھر واپس آیا ہے تو وہ جو اجڑا تھا یا خواجہ سرا وہ غائب تھا، اور یہ بندہ جو ہے اس کے پیسے اس کمرے میں تھے، اور جو خواجہ سرا ہے اس نے اس کے پیسے یعنی لے کے گئے۔ تو ہوا کیا ہے یہاں پہ، ہوا کیا ہے، تو یہ بندہ جو ہے آئی ہے پولیس کے سامنے، یعنی تھانہ آ گیا ہے اور وہاں ایف آئی آر کی، اور یہ سارا قصہ بیان کیا ہے، اور ایف آئی آر میں اس پولیس والوں نے بھی یہ ڈالا ہے کہ بھئی اس نے خواجہ سرا کو بلایا تھا کس چیز کے لیے، یعنی سیکشول ڈیزائر کے لیے، سیکشول یعنی ڈیزائر کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، اور پھر یعنی اس کی غیر موجودگی میں یعنی اس کے کمرے سے پیسے انہوں نے لے کر گئے۔ بہرحال یہ کیس ابھی اخبار میں رپورٹ ہوا ہے، لیکن انہوں نے خود یہاں اقرار کی ہے بڑے کرائم کی، جو سیکشن 377 کے نیچے آتا ہے، ان نیچرل لسٹ۔ تو انہوں نے خود یعنی کیا کیا ہے، وہ اقرار کی ہے پولیس کے سامنے، انہوں نے کنفیشن کی ہے کہ بھئی میں نے کیا کیا ہے، یعنی ان نیچرل لسٹ کی ہے۔ تو بہرحال یہ کیس کا اسٹیجی مراحل ہے، پھر آگے کیا ہوگا اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ اگر آپ ریلیف مانگتے ہو کورٹ سے تو آپ کا کنڈکٹ جو ہے اچھا ہونا چاہیے، اور ایکویٹی لا، یہاں آپ لوگوں کو میں نے اس کیس کا ویسے حوالہ دیا، ایکویٹی کورٹ جو ہے وہ کرمنل ایکٹ میں ریلیف کے لیے نہیں ہے، وہ صرف سول یعنی کیسز میں آپ کو ریلیف دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی ایک اور کیس ہے جس میں ٹرسٹی کیس، ایک بندہ جو ہے اپنی پراپرٹی ایک شخص کے نام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بھئی جب میرا بیٹا 18 سال کا ہو جائے تو آپ یہ پراپرٹی اس کو دے دینا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے، بیٹا
18 साल का नहीं होता, पहले पहले वो अपनी यानी मिस रिप्रेजेंटेशन से वो अपनी सॉरी उम्र जो है 18 कर देता है, लेकिन 18 का होता नहीं है। तो जो ट्रस्टी था तो उसने यानी उसने ट्रस्टी से जो ट्रस्टी कोर्ट गया है, ट्रस्टी कोर्ट जाकर कहता है कि भाई ये बंदा जो है जो बेनिफिशियरी है ये अभी 18 का नहीं है, उसने झूठ बोला है, मिसरिप्रेजेंटेड किया है, यानी कोर्ट को यानी मिसलीड की है, ये 18 साल का नहीं, और प्रूफ करता है कि 18 साल का नहीं है। तो फिर कोर्ट उसको क्या करता है, उस केस को क्या करता है, यानी उस ट्रस्टी के हक में फैसला लेता है। तो ये दूसरा अहम केस है इक्विटी लॉ से रिलेटेड, यानी इस मैक्सिम से रिलेटेड, हु सीक इक्विटी मस्ट कम विद क्लीन हैंड। इसके अलावा एप्लीकेबिलिटी इन पाकिस्तान में इसकी एप्लीकेबिलिटी बिल्कुल है। और अगर आप जाएं स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, यहाँ पे जो रिलीफ देते हैं लोगों को, स्पेसिफिक रिलीफ, ये जिस तरह कॉमन कोर्ट में या कॉमन लॉ रिजिड था, वहां रिलीफ नहीं मिलती थी। जो जिस दिन यानी पैसा के लिए कहता था कि मैं इस दिन आपको प्रोवाइड करूंगा, तो वो इसी दिन उसको प्रोवाइड करना होता था। इसलिए यहाँ पे स्पेसिफिक रिलीफ भी यहाँ क्या एराइज होता है कि ही हु सीक इक्विटी कम विद क्लीन हैंड, कि अगर हो सकता है इस बंदे की कोई मजबूरी हो जो पैसा वक्त में पे न कर पाए, वो अपनी अगर मजबूरी अब वो कोर्ट के सामने पेश करता है कि भाई मेरा ये मजबूरी था, इसलिए मैं इस दिन को उसको पैसा वापस नहीं कर पाया। अगर उसकी हैंड क्लीन है, अगर उसकी कंडक्ट क्लीन है, किसी भी वजह वो पैसा अदा नहीं कर पाया, तो फिर वो उसको कोर्ट रिलीफ देती है, जिसको कहते हैं स्पेसिफिक रिलीफ। तो उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आज का जो ये लेक्चर है आप लोगों को पसंद आएगा, लेकिन मेक श्योर अपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, और साथ में जो लिंक है हमारे वेबसाइट का उसे आप जरूर विजिट करें। वहां आपको रिटन फॉर्म में एक अच्छी डिस्क्रिप्शन आपको इस जो ये मैगज़ीन है इसका मिलेगा। तो मुझे दीजिए अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज, बाय बाय।